बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं अयाज असलम और मैं हूं सोनिया अदनान। खेल और खिलाड़ी की बात करने के लिए मैं आपके साथ हूँगा समी इकबाल। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम के तहत कर्ज की रकम 5 लाख से 15 लाख रुपए कर दी गई। छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार को सहूलतों की फराहमी के लिए तफसीली सर्वे जल्द मुकम्मल किया जाए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की हिदायत। दुनिया भर में एसएमईज़ मईशत की तरक्की में कलीदी अहमियत रखती हैं। वज़ीर आज़म का जायज़ा इजलास के मौके पर इजहार ख्याल। मुल्क की मैशत खुसूसन IT शोबे के लिए बड़ी खबर। लॉजिस्टिक्स कंपनी मेंजिस एविएशन का पाकिस्तान में IT इंफ्रास्ट्रक्चर और सहूलत डेस्क कायम। वजीर आज़म का बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता कंपनी का खैर मकदम। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की क़यादत में 6 रुकनी वफ़द की वजीर आज़म से मुलाकात। मुल्क में नई टेक्नोलॉजी को फ़रोग़ मिलेगा। IT बरामदात में मुसलसल इजाफा और नौजवानों के लिए रोजगार के मौके बढ़ेंगे। वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। बैरिस्टर गोहर और अली अमीन गंडापुर की बातचीत का असल अहवाल। पेशावर में बैरिस्टर गोहर और अली अमीन गंडापुर से आर्मी चीफ की खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी और इंसदाद दहशतगर्दी के तनाज़ुर में गुफ्तगू हुई। बैरिस्टर गोहर ने सियासी मामलात पर बात करने की कोशिश की। जवाबन बता दिया गया कि सियासी मामलात पर सियासतदानों से बात करें। सिक्योरिटी मामलात पर होने वाले तबादला ख्याल को सियासी रंग देना अफसोसनाक। हुकूमत और PTI के दरमियान मुज़ाकरात का तीसरा दौर। अपोजिशन ने तहरीरी मुतालबात पेश कर दिए। हुकूमत 7 यौम में अपने मौक़िफ़ से आगाह करेगी। अपोजिशन का अडियाला जेल में बानी PTI से मुलाकात का मुतालबा हुकूमत ने इत्तफाक किया। इजलास के बाद सेनेटर इरफानुल हक सिद्दीकी ने मुश्तरका एलामिया पढ़कर सुनाया। मुज़ाकराती कमेटियों की मुलाकात खुशगवार माहौल में हुई। मुज़ाकरात दुरुस्त समत में जा रहे हैं। मिसाके मईशत और इंसदाद दहशतगर्दी पर भी इकट्ठा होने की तजवीज़ दी। गजा में जंगबंदी मुआहदे को भी तमाम अरकान ने सराहा। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार आयात सादिक। अपोजिशन का चार्टर ऑफ डिमांड 2 कमीशन कायम करने का मुतालबा। अपोजिशन मैंडेट वापसी के मुतालबे से दस्तबरदार। कारकुनों की हलाकत और जख्मियों से मुतालिक कोई तफसील फ्राहम नहीं की। लाशों के हवाले से झूठा प्रोपेगेंडा किया। रियासत और इदारों को बदनाम किया। वजीर आज़म के मुशीर सियासी उमूर राना सनाउल्लाह और सेनेटर इरफान सिद्दीकी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। मोरितानिया से स्पेन रवाना होने वाली कश्ती मराकश के बंदरगाह दखला के करीब उलट गई। मुतअद्दिद पाकिस्तानियों समेत 80 मुसाफिर सवार थे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर आसिफ अली जरदारी का कश्ती हादसे पर इजहार अफसोस। जाम हक पाकिस्तानियों के लिए बुलंदी दराजात की दुआ। मुताल्लिका हुकाम सवाक़े की रिपोर्ट तलब। कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इंसानी स्मगलिंग जैसे मकरू धंधे में मुलव्वस अफराद के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की मुतासरा पाकिस्तानियों के लिए हर मुमकिन सहूलत फ्राहम करने की हिदायत। तलबा के लिए लैपटॉप स्कीम का इफ्तिताह। पंजाब भर में चीफ मिनिस्टर लैपटॉप स्कीम के तहत 40,000 लैपटॉप दिए जाएंगे। फैसलाबाद डिवीजन में चीफ मिनिस्टर होनहार स्कॉलरशिप का आगाज। वजीर आला मरियम नवाज ने तलबा में होनहार स्कॉलरशिप के चेक तकसीम किए। GC यूनिवर्सिटी न्यू कैंपस फैसलाबाद आमद पर खैर मकदबी नारे। बच्चियों ने वजीर आला पंजाब को द बेस्ट लेडी मरियम नवाज का खिताब दिया। तालिबात ने कुलसूम नवाज का पोर्ट्रेट भी पेश किया। मरियम नवाज ने तलबा के साथ सेल्फियां भी बनवाई।
وعدوں اور نعروں پر نہیں عملی اقدامات پر یقین رکھتی ہوں، قید و بند کے صعوبتیں برداشت کی لیکن انتقامی سیاست نہیں کی۔ نوجوان سوشل میڈیا پر پروپیگنڈا مہم کا حصہ نہ بنے، پاکستان ہماری ریڈ لائن۔ لیپ ٹاپ کی پہلی کھیپ پہنچ چکی، طلباء کو جدید لیپ ٹاپ دیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا فیصل آباد میں لیپ ٹاپ اسکیم کی افتتاحی تقریب سے خطاب۔ 190 ملین پاؤنڈ کا القادر میگا کرپشن کیس، ایک شخص کو 80 سے 90 ارب کا فائدہ پہنچایا گیا۔ دن دہاڑے کی گئی ڈکیتی کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی، بانی پی ٹی آئی کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ بانی پی ٹی آئی نے اہلیوں اور فراگوگی کے ساتھ مل کر قوم کے اربوں روپے ہتھیائے، مذاکرات کے حق میں ہیں تاہم بدعنوانی پر کوئی ڈیل نہیں ہوگی۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ طارر کی نیوز کانفرنس۔ عالمی اقتصادی فورم کا پاکستانی معیشت کی بہتری کا اعتراف، ڈیفالٹ کا خطرہ مکمل طور پر ٹل گیا۔ معیشت کی بحالی ٹیم ورک کا نتیجہ، مہنگائی میں کمی حکومت کی اہم کامیابی۔ باہر بیٹھ کر ملک اور اداروں کے خلاف مذموم مہم چلانا قابل مذمت ہے، وزیر اطلاعات۔ غزہ میں حماس اور اسرائیل کے درمیان 15 ماہ بعد جنگ بندی معاہدہ اطلاق اتوار سے ہوگا۔ معاہدہ 3 مراحل پر مشتمل ہوگا۔ پہلے مرحلے میں 33 اسرائیلی مقوی اور 2000 فلسطینی قیدیوں کو رہا کیا جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا جنگ بندی معاہدے کا خیر مقدم۔ مقبوضہ جموں و کشمیر بھارتی فوج کی چھاونی میں تبدیل، چادر اور 4 دیواری کا تقدس پامال، چھاپے، محاصرے، مسافروں اور راہگیروں کی جامع تلاشی۔ بھارتی یوم جمہوریہ سے قبل سخت پابندیاں، مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین پامالیاں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کا اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے تنازع کشمیر کے حل کو ترجیح دینے کا مطالبہ۔ 14 دسمبر سے اب تک 22 خارجی دہشت گرد ہلاک، 18 زخمی۔ وادی تیرہ میں سیکیورٹی فورسز کی خفیہ اطلاعات پر کارروائیاں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور صدر آصف علی زرداری کی فتنہ الخوارج کے دہشت گردوں کے خلاف کامیاب آپریشنز پر سیکیورٹی فورسز کی پذیرائی۔ امن کی بحالی اور خوارج کے خاتمے تک آپریشنز جاری رہیں گے۔ سیکیورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کے ناسور کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں، ISPR۔ بلوچستان حکومت کا ہب کو ترقی دینے کا عزم، ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے قیام کا اعلان۔ ہب کو ماڈل سٹی بنائیں گے۔ گڈانی سے 16 کلومیٹرز روڈ، بے نظیر بھٹو نرسنگ کالج اور ساکران کو تحصیل کا درجہ دینے کا اعلان۔ جام غلام قادر ہسپتال کو بہتر طبی سہولتوں کے لیے انڈس ہاسپٹل کے حوالے کیا جا رہا ہے، وزیر اعلیٰ میر سرفراز بگٹی۔ بھارت کے جنگی جنون کی ایک اور مہم جوئی ناکام، ہرمس 900 ڈرون تجرباتی پرواز کے دوران گجرات کے پور بندر میں گر کر تباہ۔ آئیروس حادثات بھارتی مسلح افواج کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت۔ خفیہ نگرانی اور جاسوسی کے لیے ڈرون 145 کروڑ بھارتی روپے میں خریدا گیا۔ مودی سرکار کا غیر معیاری منصوبوں پر اربوں ڈالر ضائع کرنا مزے کا خیز عمل بن چکا۔ 19 سال کے بعد ویسٹ انڈیز کی ٹیم پاکستان میں ٹیسٹ میچ کھیلے گی۔ 2 میچز کی ٹیسٹ سیریز کا کل سے ملتان میں آغاز۔ مقابلہ صبح 9:30 بجے سے PTV سپورٹس HD پر براہ راست۔ ٹرافی کی رونمائی، پاکستان کی پلئنگ 11 کا اعلان، محمد ہریرہ ڈیبیو کریں گے۔ دونوں ٹیموں کا پریکٹس سیشن۔ ویسٹ انڈیز کے خلاف سیریز اہم، ہوم کنڈیشنز میں فتوحات کے سلسلے کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں کپتان ٹیسٹ ٹیم شان مسعود۔ پاکستان ایک مضبوط ٹیم لیکن ہماری تیاری بھی اچھی ہے، کھلاڑیوں پر اعتماد ہے، بہتر نتائج دیں گے، کپتان ویسٹ انڈیز کریگ بریتھویٹ۔ سری لنکا میں ITF ایشیا 14 اینڈ انڈر ڈیولپمنٹ چیمپئن شپ، پاکستان کے شایان آفریدی ریجنل کوالیفائنگ ایونٹ کے فائنل میں پہنچ گئے۔
सेमी फाइनल में टॉप सीड सिंगापुर के मैथ्यू टे को स्ट्रेट सेट्स में 7-6 और 6-4 से शिकस्त। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वजीर आला पंजाब की जेर क़यादत 48 अरब रुपए की खतीर रकम से वजीर आला पंजाब आसान कारोबार कार्ड, जिसके तहत स्टार्टअप्स और छोटे कारोबार को फरोग देने के लिए सिफर मार्कअप पर 10 लाख रुपए तक के आसान कर्जाजात की सहूलत और अदायगी भी 3 साल की आसान मुद्दत में। इस कार्ड के जरिए कर्ज की सहूलत, खाम माल की खरीदारी के लिए वेंडर्स को बराह रास्त अदायगी, सरकारी फीस, टैक्स और यूटिलिटी बिल की अदायगी के साथ साथ 25% तक कैश निकालने की सहूलत भी। अगर आप सूबा पंजाब के रिहायशी हैं, उम्र की हद 21 से 57 साल है, दुरुस्त शनाख्ती कार्ड मौजूद है और आपके नाम पर सिम भी रजिस्टर्ड है, आज ही ऑनलाइन वेब पोर्टल akc.punjab.gov.pk पर दरख्वास्त दें। इस प्रोग्राम से 1 लाख से जायद कारोबार मुस्तफीद होंगे। बढ़ रहा है पंजाब, बढ़ रहा है पाकिस्तान। पंजाब स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन, हुकूमत पंजाब। आगे बढ़ो पाकिस्तान, अज़्म इस्तेकाम और माहौल दोस्ती के साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दूरअंदेश क़यादत में वज़ारत तवानाई का इनकलाबी कदम। पहली ईवी चार्जिंग रेगुलेशन का निफाज। इलेक्ट्रिक गाड़ियों के चार्जिंग स्टेशन के लिए बिजली की फी यूनिट कीमत में 44% की रिकॉर्ड कमी। मौजूदा 71 रुपए फी यूनिट अब मिले चार्जिंग स्टेशन को 39.70 रुपए फी यूनिट, जिससे आपको मिले पेट्रोल की निस्बत 3 गुना से भी ज्यादा बचत। खुशहाली का नया दौर, रोजगार और मुनाफा बख्श सरमायाकारी के मौके, किरायों में कमी और मईशत की मजबूती, बैटरियों की फौरी तब्दीली का निजाम, सैकड़ों चार्जिंग स्टेशन का कयाम। अब मिले आपको 15 दिन में कारोबार की इजाजत। रजिस्ट्रेशन और मजीद मालूमात के लिए वेबसाइट विजिट करें। मैंने मिनिस्ट्री ऑफ पावर को कह दिया है, हम दिन रात मेहनत करेंगे, पाकिस्तान को अजीम बनाएंगे। वज़ारत तवानाई, हुकूमत पाकिस्तान। मुल्क में कारोबार, मईशत और बरामदात में बेहतरी के लिए 36 अरब रुपए से जायद की खतीर रकम से बिला सूद आसान कर्जाजात का सबसे बड़ा मंसूबा। वजीर आला पंजाब आसान कारोबार फाइनेंस 10 लाख रुपए से 3 करोड़ रुपए तक के बिला सूद कर्जाजात और 5 साल के अरसे में आसान वापसी। मैन्युफैक्चरिंग, ट्रेडिंग और सर्विसेज से मुतल्लिका कारोबार के साथ साथ हर किस्म के कारोबार वाले सूबे पंजाब के रिहायशी जिनकी उम्र की हद 25 से 55 साल तक हो, कर्जे के हुसूल के लिए वेब पोर्टल akf.punjab.gov.pk पर ऑनलाइन दरख्वास्त दे सकते हैं। इस प्रोग्राम से 4000 से जायद कारोबार मुस्तफीद होंगे। बढ़ रहा है पंजाब, बढ़ रहा है पाकिस्तान। पंजाब स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन, हुकूमत पंजाब। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। खबरनामे के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम के तहत कर्ज की रकम 5 लाख से 15 लाख कर दी गई। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने हिदायत की है कि छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार को सहूलतों की फराहमी के लिए तफसीली सर्वे जल्द मुकम्मल किया जाए। इस शोबे से मुंसलिक खवातीन एंटरप्रेन्योर्स के लिए खुसूसी पैकेज तश्कील देकर जल्द पेश किया जाए। छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार के उमूर पर जायजा इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि मुल्क की अफरादी कुव्वत को कारोबार की तरगीब देने के लिए SMEs को फरोग दिया जाए ताकि मुल्क की बरामदात में इजाफा हो। वज़ीर आज़म का कहना था कि हुकूमत नौजवानों और ख़वातीन एंटरप्रेन्योर्स को इस कदर बाइख्तियार बनाने के लिए कोशिश है कि वो न सिर्फ खुद रोजगार कमाएं बल्कि रोजगार के मज़ीद मौके पैदा करें। इजलास में वज़ीर आज़म की खुसूसी हिदायत की रोशनी में SMEs की तरक्की और सहूलत के लिए हुकूमती इक़दामात पर पेशरफ्त से आगाह किया गया। इजलास को बताया गया कि वज़ीर आज़म की हिदायत पर SMEs के लिए कर्ज के फॉर्म को मज़ीद आसान और सादा कर दिया गया है। इजलास को बताया गया कि SMEs की दर्जाबंदी इस हवाले से की जा रही है कि तमाम छोटे और मुतवस्सित पैमाने के कारोबारी हुकूमती मुआवनत और सहूलतों से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। इजलास को मज़ीद बताया गया कि वज़ीर आज़म की हिदायत पर SMEs में बहुत छोटे पैमाने और घरेलू ख़वातीन के छोटे कारोबार की सहूलत के लिए एक नई कैटेगरी मुतारिफ करवाई जाएगी, जिसमें इनको कर्ज के हुसूल में आसानी से कारोबार की बेहतरी के लिए हुकूमती मुआवनत हासिल करने में आसानी होगी।
اجلاس کو بتایا گیا کہ سمیڈا نومبر فروری تک SMEs کے لیے فائنینشلی لٹریسی اور تربیتی پروگرام کا اجرا کرے گی۔ بیرسٹر گوہر اور علی امین گنڈاپور کی بات چیت کا اصل احوال سامنے آ گیا۔ ذرائع کے مطابق بیرسٹر گوہر اور علی امین گنڈاپور سے پشاور میں بات چیت خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی اور انسداد دہشت گردی کے معاملات کے تناظر میں ہوئی۔ بیرسٹر گوہر نے سیاسی معاملات پر بات کرنے کی کوشش کی۔ بیرسٹر گوہر کو جواباً بتا دیا گیا کہ سیاسی معاملات پر بات چیت آپ سیاستدانوں سے کریں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بات چیت کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا گیا۔ کوشش کی گئی ہے کہ سیکیورٹی معاملات پر ہونے والی بات چیت کو سیاسی رنگ دیا جائے، جو کہ افسوسناک ہے۔ اور حکومت اور اپوزیشن کے درمیان اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کی صدارت میں مذاکرات کا تیسرا دور مثبت اور خوشگوار ماحول میں پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوا۔ اپوزیشن نے 9 مئی 24 سے 27 نومبر کے درمیان پیش آنے والے واقعات سے متعلق 2 عدالتی تحقیقاتی کمیشنز کے قیام کا مطالبہ کیا، جبکہ حکومت اپوزیشن کو 7 روز میں تحریری طور پر اپنے موقف سے آگاہ کرے گی۔ تفصیل جانتے ہیں ارسلان اسد سے۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں ہونے والے مذاکرات میں حکومت کی جانب سے 10 رکنی جبکہ اپوزیشن جماعتوں کا 6 رکنی وفد شریک ہوا۔ مذاکرات میں اپوزیشن نے اپنے مطالبات سے تحریری طور پر حکومت کو آگاہ کیا۔ قائد حزب اختلاف عمر ایوب نے اجلاس میں تحریری طور پر چارٹر آف ڈیمانڈ پیش کیا۔ اپوزیشن نے 9 مئی واقعات اور 24 نومبر سے 27 نومبر کے درمیان اسلام آباد میں پیش آنے والے واقعات کی عدالتی تحقیقات کا مطالبہ کرتے ہوئے 2 تحقیقاتی کمیشن تشکیل دینے کا مطالبہ کیا۔ اپوزیشن نے مطالبہ کیا کہ 2 کمیشن چیف جسٹس آف سپریم کورٹ یا پھر سپریم کورٹ کے 3 حاضر سروس جج صاحبان کی سربراہی میں 7 دن کے اندر قائم کیے جائیں، ورنہ اپوزیشن مذاکراتی عمل جاری نہیں رکھ سکے گی۔ دوسری جانب حکومت کی جانب سے مذاکراتی عمل میں شریک سینیٹر عرفان الحق صدیقی نے مشترکہ اعلامیہ پڑھ کر سناتے ہوئے بتایا کہ حکومتی ٹیم اپوزیشن کی تحریری مطالبات سے متعلق اتحادی جماعتوں سے مشاورت کے بعد 7 روز میں تحریری طور پر اپنا موقف دے گی۔ دونوں کمیٹیوں کے درمیان طے پایا کہ حکومتی کمیٹی 7 ورکنگ ڈیز کے اندر اپوزیشن کے مطالبات پر اپنا باضابطہ تحریری موقف پیش کرے گی۔ اس دوران حکومتی کمیٹی میں شامل 7 جماعتیں اپنی اپنی قیادت اور وکلاء سے مشاورت اور رہنمائی لے کر اجتماعی موقف سے اپنی کمیٹی کو آگاہ کریں گی، جو پھر اپوزیشن کمیٹی کو اس کے مطابق بتایا جائے گا۔ اپوزیشن کمیٹی نے کہا کہ انہیں اڈیالہ جیل میں اپنے لیڈر سے آزادانہ ماحول میں ملاقات کا موقع دیا جائے۔ حکومتی کمیٹی نے اس کی تائید کی۔ آئندہ اجلاس کی تاریخ کا اعلان اسپیکر سردار ایاز صادق دونوں کمیٹیوں سے مشاورت کے بعد کریں گے۔ دونوں کمیٹیوں نے اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کی کوششوں کو سراہا، ان کا شکریہ ادا کیا اور ان پر اپنے مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ مذاکرات کے اختتام پر اسپیکر سردار ایاز صادق نے کہا کہ فریقین مثبت طریقے سے بات چیت کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ انہوں نے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان ملکی معیشت پر میثاق معیشت اور انسداد دہشت گردی کے معاملے میں بھی تعاون کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ پہلی 2 میٹنگز بہت خوشگوار ماحول میں ہوئیں، آج بھی خوشگوار ماحول میں ہوئیں۔ یہ چارٹر آف ڈیمانڈز پر ڈیٹیل میں ایک گفتگو ہوئی، جس میں تقریباً ہر آنریبل ممبر نے دونوں سائڈز کے اس میں حصہ لیا اور رستہ ڈھونڈنے کی کوشش کی کہ بہتر سے بہتر رستہ کون سا ہو سکتا ہے۔ مذاکرات ٹھیک سمت میں جا رہے ہیں، اس میں کوئی تشویش کسی کو نہیں ہونی چاہیے اور انشاءاللہ بہتری کی طرف جائیں گے۔ اجلاس میں غزہ میں حماس اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی سے متعلق نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ سینیٹر اسحاق ڈار نے شرکاء کو آگاہ کیا، جس کا تمام شرکاء نے خیر مقدم کیا۔ جمہوریت میں مسائل کا واحد حل بات چیت اور تعمیری گفتگو کے ذریعے ہی ممکن ہوتا ہے اور مذاکرات سے ہی آگے بڑھنے کا راستہ ملتا ہے۔ ارسلان اسد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم کے مشیر سیاسی امور رانا ثناء اللہ اور سینیٹر عرفان صدیقی نے نیوز کانفرنس میں کہا ہے کہ تحریک انصاف نے اپنے مطالبات میں 2 جوڈیشل کمیشنز کے قیام کا مطالبہ کیا ہے۔ اپوزیشن مینڈیٹ واپسی کے مطالبے سے دستبردار ہو گئی ہے۔ تفصیل بتائیں گے انیس آوان۔ سیاسی امور کے حوالے سے وزیراعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے کہا کہ پی ٹی آئی نے چارٹر آف ڈیمانڈ میں 2 کمیشنز بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ تمام کیسز انسداد دہشت گردی عدالت میں چل رہے ہیں۔ عدالتوں میں زیر التوا کیسز سے متعلق کمیشن نہیں بن سکتا۔ ابھی تک آپ نے نام نہیں دیا اس لسٹ میں، آپ کو تو چاہیے تھا کہ آپ یہ پوری لسٹ اس کے ساتھ آپ ایک تتمہ جو ہے وہ ساتھ لگاتے نیکسچر
کہ جناب یہ دیکھیں جی یہ اتنے 100 لوگ ہیں یہ مسنگ ہیں. پھر اس کے بعد جو ہے وہ آپ کہاں 278 کہاں 315 کہاں پہ پھر سینکڑوں ہزاروں پھر آ گئے آپ 12-13 پہ. بھئی 12-13 کے جو ہے وہ نام دے دیں. سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا کہ تحریک انصاف نے مطالبات کی بجائے حکومت کے خلاف چارج شیٹ پیش کی ہے. ہم نیک نیتی اور صاف دلی کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں. جس میٹنگ کا یہ حوالہ دے رہے ہیں وہ خیبر پختونخوا کی سیکیورٹی جو سچویشن ہے اس کے حوالے سے ایک بلائی گئی میٹنگ ہے. میں فل اتھارٹی کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں کہ اس میٹنگ میں بیرسٹر علی گوہر صاحب نے یا گنڈا پور صاحب نے کوشش کی ہے کہ اپنے سیاسی باتیں یا سیاسی مطالبات پیش کر دیے جائیں اور ان پہ گفتگو ہو، لیکن انہیں واضح کر دیا گیا ہے جی کہ یہ سیکیورٹی کے حوالے سے میٹنگ ہے، اس کا کسی سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. لہٰذا اگر کوئی سیاسی مطالبات یا گفتگو کرنی ہے آپ نے تو وہ ہم سے نہ کریں، وہ وہیں کریں جہاں آپ پہلے سے کریں. یہ میں پوری اتھارٹی کے ساتھ آپ کو کہہ رہا ہوں. سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا کہ سیکیورٹی معاملات پر ہونے والی بات چیت کو سیاسی رنگ دیا جا رہا ہے. اپوزیشن مذاکرات کی کامیابی کے لیے سنجیدگی کا مظاہرہ کرے. انیس اوان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. وزیراعظم محمد شہباز شریف سے مانزس ایویشن کے چیف ایگزیکٹو آفیسر فلپ جوائنگ کی قیادت میں 6 رکنی وفد نے اسلام آباد میں ملاقات کی ہے. وزیر اعظم نے بین الاقوامی شہرت یافتہ لاجسٹک کمپنی مینزس ایویشن کا پاکستان میں آئی ٹی انفراسٹرکچر اور سہولت ڈیسک قائم کرنے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں کمپنی کی سروسز کا آغاز ہماری مستحکم معیشت میں بین الاقوامی سرمایہ کاری کے لیے کاروبار کی لامحدود استعداد ہونے کی صنعت ہے. انہوں نے کہا کہ اس بین الاقوامی کمپنی کی پاکستان میں آمد سے ملک میں نئی ٹیکنالوجی کو فروغ ملے گا. وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ملکی معیشت کی ترقی آئی ٹی کے شعبے کی ترقی سے منسلک ہے. یہ ملکی معیشت خصوصاً آئی ٹی شعبے کے لیے انتہائی اہم سنگ میل ہے. انہوں نے کہا کہ حالیہ سرمایہ کاری کے حوالے سے سازگار پالیسیز کے نتیجے میں ملکی آئی ٹی برآمدات میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے جو انتہائی خوش آئند ہے. ان کا کہنا تھا کہ حالیہ معاشی ترقی اور مینزس ایویشن کی پاکستان آمد سے دیگر بین الاقوامی کمپنیوں کو ملک میں سرمایہ کاری کے لیے راغب کیا جا سکے گا. اس موقع پر وزیر اعظم نے پاکستان میں مینزس ایویشن کے پہلے دفتر کے قیام کا افتتاح کرتے ہوئے تختی کی نقاب کشائی کی. ملاقات میں وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ طارر اور وزیر مملکت برائے آئی ٹی شیزا فاطمہ خواجہ شریک تھے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ ایف بی آر کے نظام میں تیزی سے اصلاحات نافذ کر رہے ہیں. اسلام آباد میں ایف بی آر کے محصولات سے متعلق زیر التوا کیسز کو جلد نپٹانے کے حوالے سے جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ محصولات سے متعلق تمام کیسز کو جلد نپٹانے کے لیے اقدامات کیے جائیں. ٹیکس محصولات سے متعلق کیسز میں ایف بی آر اچھی شہرت کے حامل وکلاء کی خدمات لیں. انہوں نے محصولات کے حوالے سے کیسز کا فورنزک آڈٹ کروانے کی ہدایت کی اور کہا کہ ایسے افسران جو کمزور یا غلط بنیادوں پر کیسز بنانے میں ملوث پائے گئے تو ان کو قرار واقعی سزا دی جائے گی، جبکہ دیانتداری اور محنت سے میرٹ پر کیسز بنانے والوں کو خصوصی انعام سے نوازا جائے. اجلاس کو بتایا گیا کہ وزیر اعظم کی ہدایت کی روشنی میں اچھی شہرت کے حامل وکلاء کو پینل پر لایا گیا ہے، جس کے بعد گزشتہ سال جولائی سے دسمبر تک ہائی کورٹ میں 586 کیسز جبکہ سپریم کورٹ میں 637 زیر التوا کیس نمٹائے گئے. اجلاس کو بتایا گیا کہ ملک کے مختلف عدالتوں اور ٹرائبونلز میں 47 خرب روپے کے 33,522 کیسز التوا کا شکار ہیں. بریفنگ میں بتایا گیا کہ وزیر اعظم کی ہدایات کے مطابق اعلیٰ عدالتوں کے حوالے سے ایف پی آر میں لیٹیگیشن مینجمنٹ ڈیش بورڈ تیار ہو چکا ہے، جبکہ وزارت قانون و انصاف میں ٹیکس ٹریبیونلز مینجمنٹ سسٹم کی تیاری بھی حتمی مراحل میں ہے، جس کا اجرا جلد کر دیا جائے گا. وزیر اعظم نے زیر التوا کیسز کو جلد نمٹانے کے لیے اقدامات کو تیز کرنے کی ہدایت کی. صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے مغربی افریقہ سے اسپین جانے والی کشتی کے حادثے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے. وزیر اعظم ہاؤس سے جاری ہونے والے اعلامیے کے مطابق وزیر اعظم نے افسوسناک واقعے میں پاکستانیوں کے جاں بحق ہونے سے متعلق حکام سے رپورٹ طلب کر لی ہے. انہوں نے حادثے میں جاں بحق ہونے والے پاکستانیوں کے لیے دعائے مغفرت اور اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار کیا ہے. وزیر اعظم نے کہا کہ حکومت انسانی اسمگلنگ کے خلاف بھرپور اقدامات کر رہی ہے. انسانی اسمگلنگ جیسے مکروہ دھندے میں ملوث افراد کے خلاف سخت کارروائی ہوگی. اس حوالے سے کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. صدر آصف علی زرداری نے واقعے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے حادثے میں جاں بحق ہونے والے پاکستانیوں کے لیے دعائے مغفرت اور اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار کیا ہے.
सदर मुमलिकत ने कहा कि इंसानी स्मगलिंग की रोकथाम के लिए मौसर और दूरस्थ इक़दामात करने की ज़रूरत है। तर्जुमान दफ्तर खारिजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि मराकश के साहिल पर कश्ती हादसे में पाकिस्तानियों समेत 80 अफराद सवार थे। कश्ती मराकश की बंदरगाह दखला के करीब हादसे का शिकार हुई। उनके मुताबिक रबात में सिफारत खाना मकामी हुक्काम के साथ राबिते में है। पाकिस्तानियों को ज़रूरी मदद फ्राहम करने के लिए सिफारत खाने की टीम दखला रवाना हो गई है। वज़ीर ख़ारिजा में क्राइसिस मैनेजमेंट यूनिट को फाल कर दिया गया है। नायब वज़ीर आज़म सेनेटर इसाक डार ने मुत्तल्लिका इदारों को मुतासिरा पाकिस्तानियों को हर मुमकिन सहूलत फ्राहम करने की हिदायत की है। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसाक डार की ज़ेर सदारत सनत के लिए बिजली के निर्खों में कमी की तजावीज़ का जायजा लेने के लिए इजलास हुआ। इजलास में खजाना, तवानाई और इक़्तिसादी उमूर डिवीजन के वज़ीर मामलूकत पावर एंड IT, वजारत खजाना और बिजली के वफाकी सेक्रेटरीज, चेयरमैन FBR और मुतालिका महकमों के दीगर हुकाम ने शिरकत की। इजलास से खिताब में इसाक डार ने कहा कि मौजूदा पॉलिसियों का जायजा लिया गया है और सनती शुबे को ताउन फ्राहम करने के हुकूमती अज़्म का इआदा करते हैं। नायब वज़ीर आज़म ने मुतालिका वजारतों को हिदायत की कि सनती शुबे में बिजली के सारफीन को रिलीफ फ्राहम करने के लिए तमाम तर कोशिशें की जाएँ। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी और तरक्की अहसन इकबाल की सदारत में इस्लामाबाद में होने वाले इजलास में वजारत मनसूबाबंदी ने छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबारों के लिए पॉलिसियाँ बनाने के लिए सर्वे करने का फैसला किया है। ये सर्वे पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ शुमारियात के तहत होगा। इजलास में छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार की तरक्की को कौमी मैशत का अहम सतून करार दिया गया। वफाकी वज़ीर ने इस बात पर जोर दिया कि छोटे और दरमियाने कारोबार बरामदात में 40 से 60% तक हिस्सा डाल सकते हैं। इजलास में वजारतों और मुख्तलिफ महकमों के ओहदेदारों ने शिरकत की। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने कहा है कि होनहार तलबा के ख्वाब अब महज वसाइल ना होने के बायस अधूरे नहीं रहेंगे। नौजवानों की फलाह के लिए पूरे पंजाब का बजट भी मुख्तस करना पड़ा तो करेंगे। वो गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम की तकरीब से खिताब कर रही थी। ताहिर जाफरी की रिपोर्ट। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद पहुंची तो तलबा और तलबात ने उनका शानदार इस्तकबाल किया। खवातीन पुलिस एहलकारों ने वज़ीर आला को गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि नौजवान हमारा असासा है, उनकी इस्तेदाद कार में इजाफे और फलाह के लिए इनकलाबी इक़दामात किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम तलबा और तलबात को सर उठाकर जीने का हौसला देगा। जो ख्वाबों की तकमील है उसका आगाज अच्छी तालीम से होता है। इस साल 30,000 स्कॉलरशिप्स हमने दिए हैं माशाल्लाह। 72 बिलियन का ये प्रोग्राम है। अगले साल इंशाअल्लाह ताला हम इसको 50,000 स्कॉलरशिप्स तक लेके जाएंगे। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि जिन नौजवानों ने फसादियों के बहकावे में आकर जलाओ घिराव किया, आज उनके सियासी कायदीन ने उन्हें बेआसरा छोड़ दिया है। मरियम नवाज ने कहा कि नौजवान अपने वालिदैन की उम्मीद हैं और वो अपना मुस्तकबिल तबाह न करें। खुदा न खास्ता यहाँ खड़े होके मैं जलाओ घेराओ, जला दो, सर फाड़ दो, तोड़ दो, आंखें फोड़ दो, गोली मार दो, मेट्रो बस को तोड़ दो, ऑरेंज लाइन को तोड़ दो, कीलों वाले डंडे उठा लो, पेट्रोल बॉम्ब्स उठा लो। अगर आज मैं ये बातें करूं तो मैं तो आपका मुस्तकबिल ख़राब करूंगी। और आज उनसे पूछो जो जेलों में पड़े, आज उनको कोई सियासी जमात जिन्होंने उनको जेल का रास्ता दिखाया था वो आज उनको पूछने नहीं आते। मैंने आपको तामीर का रास्ता दिखाना है, तोड़ फोड़ का रास्ता नहीं दिखाना। वज़ीर आला ने इस मौका पर तलबा और तलबात के लिए लैपटॉप स्कीम का इफ्तिताह किया और फैसलाबाद डिवीजन के तलबा और तलबात में स्कॉलरशिप के चेक्स तकसीम किए। तलबा ने मरियम नवाज शरीफ को कलसूम नवाज और नवाज शरीफ की तस्वीर और चादर पेश की। ताहिर जाफरी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। कारोबार करने के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए सुनहरी मौका, आगे बढ़ें, सरमाया पंजाब हुकूमत फ्राहम करेगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने आसान कारोबार फाइनेंस और आसान कारोबार कार्ड प्रोग्राम का इफ्तिताह कर दिया है। तकरीब से खिताब में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि मजबूत मईशत के समरात अब आवाम तक पहुँच रहे हैं। तफसील बताएंगे सिद्र आसिम। पायदार मौशी तरक्की के लिए तिजारती सरगर्मियों का फरोग नागुज़ीर है। खसूसन छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार के मौके पैदा करना वक्त की अहम जरूरत है। इसी मकसद के तहत सूबे में CM पंजाब आसान कारोबार फाइनेंस प्रोग्राम का आगाज किया गया है। प्रोग्राम के तहत 25 साल से 55 साल तक के अफराद अपना कारोबार शुरू करने के लिए 10 लाख से 3 करोड़ तक का कर्जा बगैर सूद के हासिल कर सकेंगे। इफ्तिताई तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आला पंजाब
मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि 2018 के बाद मुल्क की मुईशत को तबाही से दो चार किया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ की हुकूमत ने मुल्क को डिफॉल्ट होने से बचाया। जब लोग ये कह रहे थे कि ये मुल्क की इकॉनमी जो है वो सिंक कर गई है और मुल्क डिफॉल्ट कर जाएगा, शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने दिन रात एक करके खतरे को टाला। तो अल्लाह ताला का ये शुक्र है कि तमाम इकोनॉमिक इंडिकेटर्स अब इम्प्रूव कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि सनत या कारखाना लगाने के लिए रियायती नरखों पर जमीन भी फराहम की जाएगी, जबकि बरामदात पर मबनी कारोबार के लिए इजाफी सहूलियात फराहम की जाएंगी। आप को कितना कर्जा रिक्वायर्ड है वो आप एंटर करें और उसके लिए खसूसी हेल्पलाइन में लॉन्च कर रही हूँ 1786, जिस पे आप कॉल करके आपके जो भी क्वेरीज हैं, जो क्वेश्चंस हैं, जो कंसर्न्स हैं, वो आप यहाँ पर या जो इन्फॉर्मेशन आपको दरकार है वो आपको 1786 से मिलेगी। इस मौका पर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ को आसान कारोबार फाइनेंस और आसान कारोबार कार्ड प्रोग्राम के बारे में तफसील से ब्रीफिंग भी दी गई। इस मौका पर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने आसान कारोबार फाइनेंस प्रोग्राम का बाकायदा इफ्तिताह भी किया। सिद्रा आसिम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। वफाकी वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब की ज़ेर सदारत नई एनर्जी व्हीकल पॉलिसी 2025 से मुतालिक इस्लामाबाद में इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की पैदावार के हवाले से हायल रुकावटों को दूर करने, बुनियादी ढांचे की बेहतरी और निजी शोबे की सरमायाकारी बढ़ाने पर गौर किया गया। वज़ीर ख़जाना ने पॉलिसी के बरवक्त निफाज पर जोर देते हुए माहौलियाती और मौशी अहदाफ के मुताबिक इक़दाम की अहमियत पर रोशनी डाली। उन्होंने कहा कि पॉलिसी के निफाज से साफ और पायदार मुस्तकबिल की राह हमवार होगी। इजलास में मुतालिका वजारतों और इदारों के आला हुक्काम ने शिरकत की। खबरें और भी हैं, लेकिन शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वजीर आला पंजाब की जेर क़यादत 48 अरब रुपए की खतीर रकम से वजीर आला पंजाब आसान कारोबार कार्ड, जिसके तहत स्टार्टअप्स और छोटे कारोबार को फरोग देने के लिए सिफर मार्कअप पर 10 लाख रुपए तक के आसान कर्जाजात की सहूलत और अदायगी भी 3 साल की आसान मुद्दत में। इस कार्ड के जरिए कर्ज की सहूलत, खाम माल की खरीदारी के लिए वेंडर्स को बराह रास्त अदायगी, सरकारी फीस, टैक्स और यूटिलिटी बिल की अदायगी के साथ साथ 25% तक कैश निकालने की सहूलत भी। अगर आप सूबा पंजाब के रिहायशी हैं, उम्र की हद 21 से 57 साल है, दुरुस्त शनाख्ती कार्ड मौजूद है और आपके नाम पर सिम भी रजिस्टर्ड है, आज ही ऑनलाइन वेब पोर्टल akc.punjab.gov.pk पर दरख्वास्त दें। इस प्रोग्राम से 1 लाख से जायद कारोबार मुस्तफीद होंगे। बढ़ रहा है पंजाब, बढ़ रहा है पाकिस्तान। पंजाब स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन, हुकूमत पंजाब। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। मुल्क में कारोबार, मईशत और बरामदात में बेहतरी के लिए 36 अरब रुपए से जायद की खतीर रकम से बिला सूद आसान कर्जाजात का सबसे बड़ा मंसूबा। वजीर आला पंजाब आसान कारोबार फाइनेंस 10 लाख रुपए से 3 करोड़ रुपए तक के बिला सूद कर्जाजात और 5 साल के अरसे में आसान वापसी, मैन्युफैक्चरिंग, ट्रेडिंग और सर्विसेज से मुतल्लिका कारोबार के साथ साथ हर किस्म के कारोबार वाले सूबे पंजाब के रिहायशी जिनकी उम्र की हद 25 से 55 साल तक हो, कर्जे के हुसूल के लिए वेब पोर्टल akf.punjab.gov.pk पर ऑनलाइन दरख्वास्त दे सकते हैं। इस प्रोग्राम से 4000 से जायद कारोबार मुस्तफीद होंगे। बढ़ रहा है पंजाब, बढ़ रहा है पाकिस्तान। पंजाब स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन, हुकूमत पंजाब। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। विफाकी वजीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारिक ने कहा है कि 190 मिलियन पाउंड करप्शन स्कैंडल की तारीख में मिसाल नहीं मिलती। उन्होंने कहा कि हमसे रसीदें मांगने वाले आज अपनी रसीदें क्यों नहीं दिखाते। करप्शन केसेस का मुज़ाकरात से कोई ताल्लुक नहीं है। मोहम्मद फैसल राव की रिपोर्ट। इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वजीर इत्तलात ने कहा कि अलकादर यूनिवर्सिटी का ट्रस्ट एक दिखावा था जिसके जरिए करप्शन की गई। काबीना से बंद लिफाफे में मंजूरी लेकर एक शख्स को 80 से 90 अरब रुपए का फायदा दिया गया। उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई मुल्क की तारीख में वो वाहिद लीडर हैं जो कहते हैं कि मेरा कोई जरिया आमदन नहीं और 25 करोड़ रुपए का नया घर करप्शन के पैसों से तामीर किया। तारीख में इतनी बड़ी रकम की खुर्द-बुर्द सरकारी लेवल पे और वो फर्द वाहिद के फैसले पे कि काबीना में भी वो लिफाफा ना खोला जाए,
اس سے پہلے کبھی اتنا بڑا سکینڈل دیکھنے میں نہیں آیا. تاریخ میں اتنی بڑی ڈکیتی پاکستان کی تاریخ میں نہیں. میرا چیلنج ہے, آپ باقی کیسز پہ جو مرضی کہتے رہیں, مجھے 190 ملین میگا کرپشن کیس میں بتا دیں کہ آپ کے پاس کیا جواز تھا کابینہ سے بند لفافہ منظور کرا کے 80-90 ارب روپے کا ایک ٹیکہ لگانے کا قوم کو. وزیر اطلاعات نے کہا کہ پی ٹی آئی قیادت عوام کے پیسوں کو ذاتی فائدے کے لیے استعمال کرتی رہی. انہوں نے واضح کیا کہ کرپشن کیسز کا مذاکرات سے کوئی تعلق نہیں. حکومت کسی کو بھی NRO نہیں دے گی. نیگوسیشن اچھے طریقے سے ہو رہی ہیں اور ہونی چاہیے اور آگے بڑھنی چاہیے. ہم بالکل چاہتے ہیں کہ یہ نیگوسیشنز آگے بڑھیں اور اچھے طریقے سے بڑھیں, مگر کرپشن پہ ڈیل یا NRO نہیں ہے. بانی چیئرمین ڈیل کرنا چاہتے ہیں, ان کو پتہ ہے کہ اس میں ان کے لیے مشکل ہوگا نکلنا, بیکاز کرپشن کی بھی ہے. وفاقی وزیر نے کہا کہ پاکستان کی معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے. پالیسی ریٹ میں مسلسل کمی ہو رہی ہے. مہنگائی میں کمی حکومت کی اہم کامیابی ہے. جب سے ہماری حکومت آئی ہے بہت سارے عالمی اداروں نے پاکستان کو سرٹیفیکیشنز دی ہیں, ریٹنگز بہتر ہوئی ہیں. فچ کی ریٹنگ بہتر ہے, موڈیز کی ریٹنگز بہتر ہیں, PIA کی فلائٹس بحال ہو گئی ہیں یورپ کے اندر. کل ورلڈ اکنامک فورم کی ایک رپورٹ آئی ہے جس میں پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے پازیٹیو انڈیکیٹرز جو ہیں وہ انہوں نے دیے ہیں. باقی جو رپورٹس آ رہی ہیں کہ جو ڈیفالٹ رسک ہے وہ تو ختم ہو گیا, اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. تو یہ دیکھیں, یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ پچھلے 10-11 مہینوں کے اندر پاکستان میں اچھی خبریں آئی ہیں, فیل گڈ فیکٹر آیا ہے, باہر سے انویسٹمنٹس آ رہی ہیں. وزیر اطلاعات نے کہا کہ معاشی استحکام سیاسی استحکام سے جڑا ہے. حکومت اس سلسلے میں اہم اقدامات کر رہی ہے. محمد فیصل راؤ, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد. بانی PTI اور بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا فیصلہ کل سنایا جائے گا. عدالتی عملے کی جانب سے بانی PTI کے وکلاء کو آگاہ کر دیا گیا. احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا کل 11:30 بجے محفوظ فیصلہ سنائیں گے. 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس پر احتساب عدالت نے فیصلہ 18 دسمبر 2024 کو محفوظ کیا تھا. بانی PTI اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت کے دوران استغاثہ کے ایک اور گواہ پر جرا مکمل کر لی گئی ہے. اسپیشل جج سینٹرل شاہ رخ انجمن نے اڈیالہ جیل میں سماعت کی. عدالت نے بشرا بی بی کی طبی بنیادوں پر حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کر لی. وکیل صفائی نے گواہ طلب پر وکلاء صفائی کی جرا مکمل کی. کیس میں اب تک 7 گواہان کے بیانات قلم بند کیے جا چکے ہیں, جبکہ 5 گواہوں پر جرا مکمل ہو گئی ہے. کیس کی سماعت اب 20 جنوری کو ہوگی. انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالتیں زمان پارک اور جناح ہاؤس کے قریب گاڑیاں جلانے کے 4 مقدمات میں جیل ٹرائل پر سماعت 23 جنوری تک ملتوی کر دی ہے. انسداد دہشت گردی عدالت کے ایڈمن جج منظر علی گل نے کوٹ لکھپت جیل میں سماعت کی. پروسیکیوشن نے مقدمات میں فرد جرم میں ترمیم کے لیے درخواست دائر کی. سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ سنم جاوید, عالیہ حمزہ حاضری کے لیے جیل میں پیش ہوئیں, جبکہ شاہ محمود قریشی اور ڈاکٹر یاسمین راشد سمیت دیگر زیر حراست ملزمان کی حاضری مکمل کی گئی. عدالت نے آئندہ سماعت پر پروسیکیوشن کی درخواست پر دلائل طلب کر لیے. لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے بانی PTI کے خلاف 9 مئی کے 8 مقدمات میں درخواست ضمانت پر سماعت کرتے ہوئے پولیس سمیت دیگر فریقوں کو نوٹس جاری کر دیے ہیں. عدالت نے ضمانتوں پر سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی ہے. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم اور جسٹس اسجد جاوید گھرال پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے بانی PTI کی درخواستوں پر سماعت کی. بانی PTI نے درخواستوں میں موقف اختیار کیا کہ 9 مئی والے دن اسلام آباد میں نیب کی تحویل میں تھا. سیاسی انتقام کے لیے مقدمات میں نامزد کیا گیا ہے. ہائی کورٹ ضمانت منظور کر کے رہائی کا حکم دے. انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے بانی PTI کی ضمانت کی 8 درخواستیں مسترد کر دی تھیں. خیبر پختونخوا میں بین الاقوامی پروجیکٹس اور حکومتی محکموں میں بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا ہے. پشاور سے رپورٹ کر رہے ہیں محمد سجاد. ورلڈ فوڈ پروگرام نے خیبر پختونخوا حکومت کی کرپشن کو بے نقاب کرتے ہوئے بے نظیر نشو و نما پروگرام میں بڑے پیمانے پر بے ضابطگیوں کی نشاندہی کی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ کم از کم یہ جو 2.5 ارب ہے اس کے اندر تقریباً 80 کروڑ روپے کی جو ہے وہ بے ضابطگیاں ہیں. تقریباً 11 گوشت ملازمین کو پکڑا ہے. ورلڈ فوڈ پروگرام کی جانب سے اٹھائے گئے اعتراضات نہایت سنگین نوعیت کے ہیں. اگر خیبر پختونخوا حکومت شفاف تحقیقات نہیں کراتی تو نہ صرف بین الاقوامی اداروں کا اعتماد ختم ہوگا بلکہ عوام کو بھی اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. اگر اس کی پوری طرح انکوائری کی جائے تو اس میں بہت زیادہ گپلے ہیں, اس میں بہت زیادہ فلاز ہیں اور اس میں بہت زیادہ irregularity سامنے آئے گی. عوامی حلقوں نے خیبر پختونخوا حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ صوبے میں جاری بین الاقوامی پروجیکٹ
प्रोजेक्ट्स को मुकम्मल शफाफियत के साथ चलाया जाए ताकि गरीब और मुस्तहिक खानदानों को इन इमदादी प्रोग्रामों का फायदा पहुंच सके। मोहम्मद सजाद, PTV न्यूज़, पेशावर। सिक्योरिटी फोर्सेस ने जिला खैबर की वादी तीरा में खुफिया इत्तलात पर कार्रवाइयाँ करते हुए 22 खारजियों को जहन्नुम वासिल कर दिया, जबकि 18 जख्मी हुए। ISPR के मुताबिक ये हलाकतें 14 दिसंबर से अब तक मुख्तलिफ ऑपरेशंस के दौरान हुई। खैबर के जिला तीरा में दहशतगर्दी के मुतादिद वाक़यात पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके को ख्वारिज के खिलाफ खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशंस किए। ISPR के मुताबिक इलाके में ख्वारिज के मुकम्मल खात्मे तक कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने जिला खैबर के इलाके तीरा में फितनाल ख्वारिज के दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशंस पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन पेश किया है। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म ने मुल्क से हर किस्म की दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए अपने अज़्म का इयादा करते हुए कहा कि पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ है। उन्होंने दहशतगर्दी के खात्मे के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस की कामयाब कार्रवाइयों को खुशाइन करार देते हुए कहा कि दहशतगर्दों के मुकम्मल खात्मे तक सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। पाक फौज की ज़ेर एहतमाम मीरान शाह में कबायली इमायदीन का जिरगा हुआ। जरगे में मकामी मिशरान और अमायदीन और ज़िला इंतज़ामिया ने शिरकत की। जनरल ऑफिसिंग कमांडर मेजर जनरल आदिल इफ्तिखार ने शिमाली वज़ीरिस्तान में अमन इस्तेहकाम के लिए इलाका मिशरान की खदमात को सराहा। शुरका ने सिक्योरिटी फोर्सेज और आवाम के माबैन हम आहंगी में कबायली अमायदीन के किरदार की अहमियत पर जोर दिया। कबायली अमायदीन ने मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबों और तालीम के फ़रोग के लिए पाक फौज की काविशों को सराहा। अमायदीन ने फितनल ख़वारिज के मुकम्मल खात्मे तक सिक्योरिटी फोर्सेज के साथ मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी से सिंध असम्बली के डिप्टी स्पीकर एंथनी नवीद और PP जिला ठट्ठा के सदर और रुकने कौमी असम्बली सादिक मेमन ने बिलावल हाउस कराची में मुलाकात की। मुलाकातों में मुख्तलिफ सियासी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा और रुकने कौमी असम्बली आसिफा भुट्टो जरदारी से पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में पीपल्स पार्टी के डिजिटल हेड खैबर पख्तूनख्वा आसिफुल्लाह खान, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रुकने कौमी असम्बली डॉक्टर नफीसा शाह और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध शुबा ख़वातीन की सदर शुगुफ्ता जमानी ने मुलाकात की। मुलाकातों में मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया गया और कौमी असम्बली में वक्फा सवालात में वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने कहा है कि ड्यामिर भाषा डैम की तकमील मरहलावार जारी है। हुकूमत की कोशिश है कि डैम की तकमील बर वक्त हो सके। उन्होंने कहा कि इसका शुमार दुनिया के बड़े पानी के ज़खायर में होगा। इससे हर साल आने वाले सैलाब का खतरा टल जाएगा। पार्लिमानी सेक्रेटरी जुल्फ़िकार भट्टो ने तवज्जो दिलाओ नोटिस के जवाब में ऐवान को बताया कि चावल की दुनिया में कुल पैदावार में पाकिस्तान का हिस्सा 11% है। मुल्की ज़राई बरामदात में 13% चावल शामिल हैं। ज़राई अद्वियात के इस्तेमाल की वजह से चावल की बरामदात में पाकिस्तान को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। चावल को आलमी मयार के मुताबिक बेहतर बनाना होगा। डिप्टी स्पीकर सैयद गुलाम मुस्तफ़ा शाह ने मामला मुतल्लिका कायमा कमेटी को भेज दिया। कौमी असम्बली इजलास की कार्रवाई जुम्मे की सुबह 11 बजे तक मुलतवी कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों में सिविलियंस के अब तक होने वाले ट्रायल्स की तफसील तलब कर ली है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान के सरबराही में 7 रुकनी आईनी बेंच ने वजारत दिफा के वकील पर वाज़ेह किया कि अदालती ट्रायल में पेश शवाहिद ज़ेर बहस नहीं लाएगी, सिर्फ शफाफ ट्रायल से मुतालिक तरीक़ेकार को देखना है। बेंच के रुकन जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान ने कहा कि आर्मी एक्ट के शिक 21D1 कलअदम करार देने से मुतालिक अदालती फैसला बरकरार रहने की सूरत में किसी भी रिटायर फौजी अफसर का मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकेगा। वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस ने दलाइल जारी रखते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल के खिलाफ दरखास्तें नाकाबिल समाअत थीं। 5 रुकनी बेंच ने इस हवाले से दुरुस्त जायजा नहीं लिया। बेंच के इस्तफसार पर उन्होंने कहा कि अदालती ट्रायल के रिकॉर्ड का मेरिट पर जायजा नहीं ले सकती। फौजी अदालतों में ट्रायल के दौरान पूरा कानूनी तरीक़ेकार इख्तियार किया जाता है। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ट्रायल के मेरिट्स का जायजा नहीं ले सकती। केस की समाअत कल फिर होगी। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल से आपको आगाह करें। गजा में हमास और इसराइल के दरमियान 15 महीनों के बाद जंगबंदी मुआहिदा तय पा गया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने फ़लस्तीन बिलखुसूस गजा में जंगबंदी का खैर मकदम किया है। तफसील यासिर हुसैन से। कतर के वज़ीर आज़म ने दोहा में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान माहिदा तय पाने का ऐलान किया और तफसीलात से आगाह किया। उन्होंने बताया कि मिस्र और अमेरिका ने भी माहिदे में अहम किरदार अदा किया। जंगबंदी का इतलाक इतवार से होगा। माहिदा 3 मराहिल पर मुश्तमिल होगा। पहला मरहला 6 हफ्तों पर मुश्तमिल होगा, जिसमें 33 इसराइली मगवी रिहा किए जाएंगे, जबकि इसराइल की जानिब से जेलों में कैद 2000 फलस्तीनियों को रिहा किया जाएगा। माहिदे के 16वें रोज से जंगबंदी माहिदे के दूसरे मरहले पर मुज़ाकरात शुरू होंगे। गजा के रिहायशियों ने जंगबंदी माहिदे पर इजहार तशक्कुर किया है।
नौ मुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, तुर्किया के सदर और यूरोपीय यूनियन समेत आलमी सतह पर माहिदे का खैर मकदम किया गया है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतरेस ने जंगबंदी माहिदे का खैर मकदम करते हुए उम्मीद जाहिर की कि इस अमल से गजा में इमदादी काफिलों की आमदोरफ्त में हाइल रुकावटें दूर और फ़लस्तीनियों की मुश्किलात में कमी आएगी। मकबूजा जम्मू कश्मीर में सिविल सोसाइटी ने भारतीय यौम जमहूरिया से कब्ज सख्त पाबंदियों पर शदीद तशवीश का इजहार किया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक सिविल सोसाइटी के कारकुनों ने 26 जनवरी को भारत के यौम जमहूरिया से कबल मकबूजा इलाके में भारतीय फोर्सेस की तरफ से बड़े पैमाने पर मुहासरे, तलाशी की कार्रवाइयों, घरों पर छापों, मुसाफिरों और राहगीरों की जामे तलाशियों में इजाफे और दीगर जालिमाना कार्रवाइयों की मजम्मत की है। उन्होंने कहा कि हालिया पाबंदियों की वजह से कश्मीरियों की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो गया है। मोदी ने मकबूजा कश्मीर को फौजी छावनी में तब्दील कर दिया है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस पर जोर दिया है कि वो तनाज़ कश्मीर के हल को अपने 2025 के अहदाफ में तरजीह दें। हुर्रियत तर्जुमान ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा को आलमी अमन व इस्तेहकाम की अपनी कोशिशों में तनाज़ा कश्मीर के हल पर तवज्जो मरकूज़ करनी चाहिए, क्योंकि मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की संगीन पामालियाँ जारी हैं। उन्होंने एंटोनियो गुतरेस पर जोर दिया कि वो अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म के जरिए तनाज़ा कश्मीर के हल के लिए किरदार अदा करें। रहनुमा मुस्लिम लीग नून साजिदा फारूक तारड़ ने लाहौर के हल्का NA 127 में खुली कचहरी का इनेकाद किया। तफसील बता रहे हैं शुमाइला शब्बीर। लाहौर के हल्का NA 127 में मुनक्किद होने वाली खुली कचहरी में हल्के के लोगों ने शिरकत की। नून लीग की सीनियर रहनुमा साजिदा फारूक तारड़ ने शहरियों के मसाइल सुने और उनके हल की यकीन दहानी कराई। इस मौके पर उन्होंने कहा कि हुकूमत अवाम के मसाइल उनकी दहलीज पर हल करने के लिए पुरअज़्म है। शहरियों ने हफ्तावार खुली कचहरी के इनेकाद को खुशाइन करार दिया। साजिदा फारूक तारड़ ने इस मौके पर फौरी नौइयत के मसाइल मौके पर हल करने की हिदायत भी की। शुमाइला शब्बीर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। मारूफ माहिर तालीम डॉक्टर खदीजा मुश्ताक रावलपिंडी में इंतकाल कर गईं। तालीम के शोबे में उनकी खिदमत हमेशा याद रखी जाएंगी। अनीता अजीज की रिपोर्ट। डॉक्टर खदीजा मुश्ताक ने कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से डेवलपमेंट स्टडीज और मॉनेटरी पॉलिसी में स्पेशलाइजेशन के साथ इकोनॉमिक्स की डिग्री हासिल की। 2011 में डॉक्टर खदीजा मुश्ताक को सदर पाकिस्तान की तरफ से तालीम के शोबे में नुमाया खिदमत पर तमगे इम्तियाज से नवाजा गया। उन्होंने बैनुल-अक़वामी इदारों से भी तालीमी खिदमत पर मुतअद्दिद अवार्ड हासिल किए। डॉक्टर खदीजा मुश्ताक की नमाज जनाजा रावलपिंडी में अदा की गई, जिसमें मुस्लिम लीगी रहनुमा चौधरी तनवीर समेत जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की। अनीता अजीज, PTV न्यूज़। वेदर अपडेट में खुशामदीद। महकमे मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहने का इम्कान है, जबकि पहाड़ी इलाकों में शदीद सर्द रहने का इम्कान जाहिर किया गया है। पंजाब के बेशतर अजलाज और बालाई सिंध और खैबर पख्तूनख्वा में धुंध छाए रहने की तवक्को है। इस दौरान मगरबी बलूचिस्तान और बालाई खैबर पख्तूनख्वा में चंद मकामात पर बारिश और बर्फबारी हो सकती है। आज रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत की तफसील: लैम -11, स्कर्दू -9, गोपिस -8, ज़ियारत -7, अस्तोर -6, कोयटा गिलगित -5, कालाम, काकूल और बगरोट में -4 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और मुल्क के चंद दीगर शहरों में रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत की बात करेंगे, जिसकी तफसील आपके सामने है। इस्लामाबाद का कम से कम दर्जा हरारत 2 डिग्री सेंटीग्रेड रहा, लाहौर में 5, कराची 12, पेशावर 2, जबकि कोयटा में -5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। मजीद आपको आगाह करें कि श्रीनगर में कम से कम दर्जा हरारत -4 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जम्मू 7, लेह -11, पुलवामा -2, जबकि अनंतनाग में -3 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। नाज़रीन, मौसम की सूरत हाल आप जान चुके हैं, रुख करेंगे खेल की खबरों का। नाज़रीन, खेल में खुशामदीद। मैं हूं समी इकबाल और सबसे पहले आपको बताएं कि 19 साल बाद वेस्ट इंडीज की टीम पाकिस्तान में टेस्ट मैच खेलेगी। 2 मैचेस की टेस्ट सीरीज का कल से मुल्तान में आगाज हो रहा है। मुकाबला सुबह 9:30 बजे से PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया जाएगा।
رپورٹ کریں گے فرحان مرزا۔ ملتان کرکٹ سٹیڈیم میں پہلے ٹیسٹ میچ کے لیے پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے کھلاڑیوں نے 3 دن بیٹنگ، بولنگ اور فیلڈنگ کی کوچز کی نگرانی میں بھرپور پریکٹس کی۔ ویسٹ انڈیز کی ٹیم 2006 کے بعد پہلی بار پاکستان میں ٹیسٹ سیریز کھیل رہی ہے۔ ٹریننگ کے اختتام پر دونوں ٹیموں کے کپتانوں نے ٹرافی کی رونمائی کی۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پاکستان ٹیسٹ کرکٹ ٹیم کے کپتان شان مسعود نے کہا، موجودہ ICC ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ میں یہ ہماری آخری ٹیسٹ سیریز ہے اور ہم اسے جیت پر ختم کرنا چاہیں گے۔ ویسٹ انڈیز کے کپتان کریگ براتھ ویٹ نے کہا کہ ٹیسٹ سیریز میں اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے کے منتظر ہیں۔ پاکستانی ٹیم اپنے میدان میں ایک مضبوط ٹیم ہے۔ پہلے ٹیسٹ میچ کے لیے ملتان کرکٹ سٹیڈیم میں انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ گراؤنڈ کی آؤٹ فیلڈ اور پچ کی تیاری کے لیے گراؤنڈ سٹاف کی جانب سے بھرپور محنت کی گئی ہے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے کرکٹ ٹیموں کی حفاظت کے لیے 400 سے زائد CCTV کیمرے نصب کیے گئے ہیں، جبکہ 5000 سے زائد پولیس اہلکار ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ ملتان کرکٹ سٹیڈیم کی رونقیں بحال ہو گئی ہیں اور شہر اولیا کے شائقین کرکٹ اپنے پسندیدہ کھلاڑیوں کو ایکشن میں دیکھنے کے لیے بےتاب ہیں۔ فرحان مرزا، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان۔ ویسٹ انڈیز کے خلاف پہلے ٹیسٹ کے لیے پاکستان کی پلینگ 11 کا اعلان کر دیا گیا۔ محمد حریرہ ڈیبیو کریں گے۔ ٹیم میں شان مسعود کپتان، محمد حریرہ، بابر اعظم، کامران غلام، سعود شکیل، محمد رضوان، سلمان علی آغا، ساجد خان، نعمان علی، خرم شہزاد اور ابرار احمد شامل ہے۔ سیریز کے کامنٹری پینل کا بھی اعلان کر دیا گیا۔ ویسٹ انڈیز کے ایئن بشپ، انگلینڈ کے ڈومینک کاک، پاکستان کے بازد خان، ثنا میر اور عامر سہیل کامنٹری پینل میں شامل ہیں۔ سکندر بخت پریزنٹر کے طور پر خدمات انجام دیں گے۔ ضلع استور میں ونٹر سپورٹس فیسٹیول کا رنگا رنگ تقریبات سے آغاز ہوا۔ میلے کے پہلے روز مختلف کھیلوں کے دلچسپ مقابلے ہوئے۔ تفصیل شمس الرحمان کی رپورٹ میں۔ ضلع استور میں محکمہ سیاحت اور استور انتظامیہ کے زیر اہتمام گوریکوٹ میں ونٹر سپورٹس فیسٹیول کی رنگا رنگ تقریبات کا آغاز ہو گیا۔ فیسٹیول کے پہلے روز پینڈو، گٹل پولو، فٹ بال، بٹ فل کے شاندار مقابلے ہوئے، جہاں جیتنے والے کھلاڑیوں نے روایتی رقص بھی پیش کیا۔ ڈپٹی کمشنر استور محمد طارق نے کہا، ونٹر سپورٹس کے انعقاد کا مقصد سردیوں میں لوگوں کو گھروں سے باہر نکالنا ہے تاکہ لوگ سپورٹس کی سرگرمیوں میں مصروف رہیں۔ استور کی بیوٹی کو نیشنل میڈیا کے تھرو اور لوکل میڈیا کے تھرو ہم فلیش کر سکیں، ٹورسٹ کو اٹریکٹ کر سکیں۔ یہاں پہ پلینس ہیں، آئس کیپس ہیں، گراس لینڈس ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو اس کے نیچرل بیوٹی ہے سنو کے ساتھ جو ایفلیٹ کرتی ہے، وہ بھی ہم اپنے ناظرین تک دکھا سکیں۔ مقامی لوگوں نے محکمہ سیاحت اور استور انتظامیہ کی جانب سے انعقاد کیا جانے والا ونٹر سپورٹ فیسٹیول کو خوب سراہا۔ حکومت گلگت بلتستان، ٹورزم ڈپارٹمنٹ اور استور انتظامیہ کی جانب سے -21 میں اس طرح کے ایونٹس کرنے کا مقصد سرمائی سیاحت کو فروغ دینا ہے۔ شمس الرحمان، PTV نیوز، استور۔ اور پاکستان کے شایان آفریدی ITF ایشیا 14 اینڈ انڈر ڈیولپمنٹ چیمپئن شپ کے فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ سری لنکا میں ہونے والے ساؤتھ ایسٹ اینڈ ایسٹ ایشیا ریجنل کوالیفائنگ ایونٹ میں شایان آفریدی نے سیمی فائنل میں ٹاپ سیڈ سنگاپور کے میتھیو ٹے کو اسٹریٹ سیٹس میں 7-6 اور 6-4 سے مات دی۔ کوارٹر فائنل میں شایان آفریدی نے فلپائن کے ییکو سالا کو ہرا دیا تھا۔ سربیا کے نوواک جوکووچ اور اسپین کے کارلوس الکاراز آسٹریلین اوپن ٹینس کے تیسرے مرحلے میں پہنچ گئے ہیں۔ میلبرن میں کھیلے گئے دوسرے مرحلے اور یہاں ایک بریک، اس کے بعد حاضر ہوں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ۔